औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकालना। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज मैं आपके बारगाह में एक ऐसा नायाब अमल, एक ऐसी कीमती तस्बीह पेश करने के लिए जा रहा हूँ। इसकी कदर कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा अमल है जो कि मुझे बचपन में मिला था। यानी जो इब्तदाई अमलियात थे उनमें जो सबसे पहला अमल था वो ये मुझे जो है वो मिला था, और मैंने पूरा 1 साल इस अमल को किया था। और आज भी जब भी मुझे याद आए, मेरी ज़ुबान के ऊपर जारी हो, तो यह तस्बीह मैं विर्द ज़ुबां ज़रूर करता हूँ। तो ये अमल बहुत ही नायाब, बड़ा ख़ास और बड़ा कीमती अमल है, इसकी कदर कीजिएगा। और ये अमल मंसूब ऐसी हस्ती के साथ है कि जिसकी फ़ज़ीलत के लिए इतना ही काफ़ी है कि मौला अली नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि जिसने भी मेरे इस बेटे की कब्र की ज़ियारत की, वो यूँ ही समझे कि उसने मेरे दादा हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र की ज़ियारत की है। यानी जो सवाब करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र की ज़ियारत करने का है, वही सवाब हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र की ज़ियारत करने का है। जी हाँ, आज जो अमल मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, यह मंसूब है हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। सबसे पहले छोटा सा मैं तारुफ पेश कर दूँ कि ये हस्ती हैं कौन, ये रूहानी और नूरानी शख्सियत है कौन, और इनका मुक़द्दस जो ज़ियारत है, इनका जो मुक़द्दस मज़ार है, वो कहाँ पे मौजूद है। 173 हिजरी के अंदर मदीना के अंदर हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़हूर पाक हुआ, और इमाम अली नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बराह रास्त दस्ते फैज़ हासिल किया, और उन्हीं के दौर में ही इस दुनिया से चले गए। और बनु अब्बास के ज़ुल्म सितम से तंग आकर शहर रे के अंदर तकिया की ज़िंदगी गुजारी, और वहाँ पर खुफिया तरीके से दीन मोहम्मद वाले मोहम्मद और अपने आबा व अजदाद के दीन की तरवीज की। कि तमाम आइमाए कराम इनसे इतनी मोहब्बत करते थे कि ऐसी मोहब्बत तमाम आइमा ताहिरीन ने किसी फ़र्ज़ंद के साथ शायद इतनी ना की हो, क्योंकि ये बराह रास्त इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से थे। ये हसनी सैयद थे। इनके वालिद का नाम अब्दुल्ला था, इनके दादा का नाम अली था, इनके परदादा का नाम हुसैन था, और ये मौला इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौला हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से बराह रास्त जनाब ज़ैद की नस्ल में से थे। और इनकी बहुत सी करामात मौजूद हैं, इनके बहुत से वाक़यात मौजूद हैं जो कि इनके हरम पाक पर हुए, जिनमें बहुत से लोगों को शिफा मिलना, बहुत से लोगों की आंखों का मर्ज़ ठीक होना, बरस का इलाज, बरस के जो मरीज़ हैं इनके रोज़े पे उनको बहुत ज़्यादा लोगों को शिफा मिली, लोगों की शादियों, हर किस्म के काम इनके रोज़े के ऊपर आज भी वहाँ पे जो उलमाए कराम मौजूद है, आप उनसे पूछ सकते हैं। बहुत सी करामात और बहुत सी फ़ज़ीलतें जो है वो इनसे मंसूब हैं, और बहुत सी किताबें भी सरकार के हवाले से जो है वो लिखी जा चुकी हैं। और इनकी अपनी किताब भी थी खुतबात अमीर अल मोमिनीन, जो इन्होंने अपने हाथ से लिखी थी, और उसी किताब में से जो जनाब रज़ी थे उन्होंने नहजुल बलागा के खुतबात जो है वो नकल किए मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के। तो हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बहुत रूहानी शख्सियत और साहिब करामत, साहिब फ़ज़ीलत हस्ती हैं कि जिनके रोज़े की ज़ियारत करना कब्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत करने के बराबर है। तो तमाम आइमा मासूमीन इनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत, उल्फत और जो है वो एक जो है दिली लगाव लगाव रखते थे। और यहाँ तक भी है कि मौला नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आया, तो उसने आके कुछ सवालात किए। मौला नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे फरमाया कि तुम्हारे अपने शहर के अंदर मेरा एक फ़र्ज़ंद मौजूद है, तुम्हें कोई भी शरीयत के हवाले से कोई भी सवाल पूछ रहा हो तो तुम मुझसे पूछ लेना, उनका जो जवाब होगा वही हमारा जवाब है।
تو یہ ایسی بردبار شخصیت تھے جن کا میں جو ہے وہ عمل آپ کے بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں۔ میں 2017 میں جب پہلی مرتبہ زیارت پہ گیا تھا تو میں ان کے روزے میں بیٹھا ہوا تھا، زیارت پڑھی، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد حسب معمول میں زری کی جالیوں کو پکڑ کر دعا مانگنے میں مشغول ہو گیا۔ ابھی میں دعا مانگ ہی رہا تھا تو میرے دائیں جانب ایک عالم دین بیٹھے ہوئے تھے جو کہ بظاہر دیکھنے میں وہ پاکستان یا ہندوستان کے لگ رہے تھے۔ تو میں پاس بیٹھ گیا، میں نے نماز پڑھی تو انہوں نے مجھے سلام کیا اور میں نے بھی ان کے سلام کا جواب دیا۔ اسی اثناء میں جو ہے وہ گفتگو شروع ہو گئی تو وہ کچھ پڑھ رہے تھے تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ حضرت شاہ عبدالعظیم علیہ السلام کے نام سے منسوب اردو کے اندر ایک تسبیح ہے، میں وہ پڑھ رہا ہوں۔ تو مجھے بہت زیادہ تجسس ہوا تو میں نے ان سے عرض کی کہ آپ مجھے وہ بتا سکتے ہیں کہ وہ تسبیح کون سی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک دعا ہے، دعا مانگنے کا ایک طریقہ ہے، جو بھی اس طریقے سے دعا مانگے گا اس کی دعا لازماً پوری ہوگی، اور میں اس طریقے سے جو ہے وہ دعا مانگتا ہوں۔ میں ہر نماز کے بعد بھی یہ تسبیح پڑھتا ہوں تو میری ہر دعا جو ہے وہ پوری ہوتی ہے۔ تو انہوں نے مجھے وہ دعا تعلیم کی تو وہ میں نے اپنے موبائل کے اندر سیو کر لی، اور اس کے بعد میں نے پڑھنا شروع کیا اور اس کے میں نے خود تجربات کیے، اور الحمدللہ رب العالمین میں آپ کو اپنی زبان سے بتا ہی نہیں سکتا کہ میں نے اس کے جو ہے وہ ایسے موضوعات دیکھے، ایسے کام ہوئے کہ میں جو ہے وہ عرض نہیں کر سکتا، اور بہت سے لوگوں کو میں نے یہ تسبیح بعد میں تعلیم بھی کی۔ تو میں آج آپ کے سامنے یہ تسبیح پیش کر رہا ہوں، اور اس کو آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں اور آپ اس کو یاد کر لیں، اور اپنے زندگی کے تمام مشکلات مرحلوں میں یہ تسبیح پڑھ کے اپنے مشکل کو آپ آسان کر سکتے ہیں۔ تسبیح آپ کی سکرین پہ نظر آ رہی ہے۔ اس تسبیح کو آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، فجر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی بچہ، بوڑھا، جوان، مرد، عورت، کوئی بھی اس کو کر سکتا ہے، اور کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، کسی بھی دن آپ اس کو جو ہے وہ شروع کر سکتے ہیں، اور اس کا کوئی اسپیسیفک ٹائم جو ہے وہ ہرگز نہیں ہے، بشرط یہ ہے کہ دل میں محمد والے محمد کی محبت اور مودت جو ہے وہ ہونا لازمن ہے۔ تو میں تسبیح آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور تسبیح یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درود بر سخی، سلام بر بنت سخی، المدد شاہ ذوالفقار علی، کرم حسن امیر اماد الدین، نظر حسین از کربلا شہید۔ آگے آپ نے اپنا مقصد بولنا ہے، شادی کا، روزی کا، کاروبار کا، کوئی بھی، بے وجہ شاہ عبدالعظیم۔ یہ مکمل تسبیح میں اس کو مکمل پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ درود بر سخی، یہ درود بر سخی سے مراد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ سلام بر بنت سخی، ان سے مراد سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ ہے۔ المدد شاہ ذوالفقار علی، یہ مولا علی علیہ السلام سے منسوب یہ بات ہے۔ کرم حسن امیر اماد الدین، یہ مولا امام حسن علیہ السلام کو کہا گیا کہ وہ دین کا ستون ہے۔ اور نظر حسین از کربلا شہید، یہ مولا امام حسین علیہ السلام کی جہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا مقصد بولنا ہے کہ مجھے روزی ملے، میری شادی ہو جائے، میرے اوپر جادو کا اسرار ختم ہو جائے، میرا فلاں جو بھی آپ کی حاجت ہے، اور بوجہ شاہ عبدالعظیم۔ یہ آپ لا تعداد مرتبہ پڑھیں، ٹھیک ہے؟ میرا جو طریقہ کار وہ یہ ہے، جو میں سمجھا ہوں، جو مجھے وہ تعلیم ہوا، اور وہ یہ ہے کہ آپ اس کو 101 مرتبہ پڑھیں ہر نماز کے بعد، 101 مرتبہ پڑھیں، آپ کی ہر دعا جو ہے وہ پوری ہوگی۔ 101 مرتبہ پڑھیں، 1000 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 1100 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، لا تعداد، اس کی کوئی تعداد نہیں ہے، یہ دعا ہے، اس کو آپ پڑھتے جائیں۔ اور 2 رکعت نماز حضرت شاہ عبدالعظیم علیہ السلام سے منسوب، وہ بھی آپ جیسا فجر کی نماز کی طرح وہ نماز پڑھیں، اور اس کے بعد یہ تسبیح پڑھیں، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کی ہر دعا پوری ہوگی، آپ خود جو ہے وہ محسوس کر لیں گے انشاءاللہ۔ تو میں ایک مرتبہ تسبیح آپ کو دوبارہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور یہ بہت نایاب تسبیح ہے۔ ایسے اعمال جو ہے وہ بہت قسمت سے ملتے ہیں، مجھے ملا، میں نے آپ کو دے دیا۔ درود بر سخی، سلام بر بنت سخی، المدد شاہ ذوالفقار علی، کرم حسن امیر اماد الدین، نظر حسین از کربلا شہید، بوجہ شاہ عبدالعظیم۔
دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ.